अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं खरा सच। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और जिस वक्त आज ये प्रोग्राम मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ, लाइव है ये प्रोग्राम, तो इस वक्त इस्लामाबाद जो है पूरी दुनिया की निगाहों का महवर है। पूरी दुनिया की नज़रें जो हैं वो इस्लामाबाद पे लगी हुई हैं और इस्लामाबाद अकॉर्ड के ऊपर आपको मैं बताऊँ कि बहुत से मज़ाहिब के लोग मिलकर दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह ताला इस्लामाबाद अकॉर्ड को सक्सेसफुल कर दे किसी तरह। और क्योंकि इस्लामाबाद अकॉर्ड जो है ये पूरी दुनिया में पीस और अमन का ज़ामिन होगा। मुझे नहीं पता इसका क्या रिज़ल्ट होता है, मुझे नहीं पता इसके रिज़ल्ट में क्या क्या चीज़ें आएंगी, ना मैं को क्या सराही करना चाहता हूँ, लेकिन मैं इतना ज़रूर बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान ने ये अकॉर्ड करवा के आज पूरे वेस्ट एशिया में अपने आप को एक बहुत अहम ताकत के तौर पे प्रोजेक्ट कर दिया। पूरे वेस्ट एशिया में पाकिस्तान ने बता दिया कि वो सबसे ज़िम्मेदार मुल्क है और सबसे ज़्यादा फ़ाल मुल्क है, इन दिस सेंस कि वो अपना एक रोल प्ले कर सकता है। देखिए, आप इस जंग में सबसे इम्पॉर्टेंट जो मुहर्रकात थे उनको अपने जहन में रखें कि दुनिया का सबसे बड़ा इदारा यूनाइटेड नेशंस यहाँ पे फेल होकर रह गया। यूनाइटेड नेशंस ने मजम्मत भी नहीं की या की तो किसी ने उसका असर नहीं लिया। यूनाइटेड नेशंस जो है वो अभी तक रेजोल्यूशंस ही प्लान कर रहा है और वो इस जंग को नहीं रुकवा सका, जिसमें हज़ारों बेगुनाह लोग जो हैं अभी तक मारे जा चुके हैं और जो इमलाक का नुकसान हुआ है उसका हिसाब कोई नहीं है और जो ट्रेड का नुकसान हुआ पूरी दुनिया में उसका भी अभी तक सिर्फ तखमीना ही लगाया जा रहा है। फिर बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशंस हैं, चाहे G20 हो चाहे G8 हो, वो सामने आके कोई रोल नहीं प्ले कर सके। फिर GCC हो या OIC हो, इन्होंने कोई खातिर खा रोल इसके लिए प्ले नहीं किया और ये पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दी। ये मकाम अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को दिया कि पाकिस्तान जो है इसमें एक रोल प्ले करे और वो लीडिंग रोल हो। ये सही है कि इसमें हमारे साथ बहुत से ममालिक शामिल हैं, ये अकेला हमारा क्रेडिट नहीं है, इसमें सऊदी अरेबिया भी पेश है, इसमें इजिप्ट है, इसमें तुर्किया है, इसमें ओमान है। उन सब की मेहनत और उन सब की काविशें जो हैं इसमें इस्लामाबाद अकॉर्ड में शामिल हैं। और फिर आखिर में इसमें चाइना भी है, रशिया भी है और ख़ुद अमेरिका भी है, क्योंकि अमेरिका ने भी पाकिस्तान की तजावीज़ से एग्री किया। इसमें ईरान भी शामिल है, इसमें और भी ममालिक जो हैं, ख़ासतौर यूरोपियन यूनियन जो है वो तो कल से मुबारकबाद के मैसेजेस ऐसे भेज रहे हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को, जैसे ऑलरेडी वज़ीर आज़म ने ये कोई लॉन्ग टर्म पीस अकॉर्ड करवा दिया। हालांकि मैं आपको याद कराता चलूँ कि ये जुज़वी है, ये 2 हफ़्ते का सीज़ फायर है। इन 2 हफ़्ते के अंदर मुज़ाकरात होने हैं, इन 2 हफ़्ते के अंदर टर्म्स तय होनी है और इन 2 हफ़्ते में ये डिसाइड होना है कि ये जंग ने रुकना है, हमेशा के लिए रुकना है या चंद दिनों के लिए थमना है और खुदा न खास्ता फिर चिंगारी भड़क उठे। और इसकी सीरियसनेस का आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि अमेरिका के नायब सदर JD वैंस जो हैं वो ख़ुद अपनी टीम की क़यादत करते हुए यहाँ पे आ रहे हैं। आप ये देख लें कि इसमें स्टीव विटकॉफ हैं, आप ये देखें कि जेरेड कुश्नर हैं, जेरेड कुश्नर जो मशरिक़ वस्ता में भी जाके नेगोशिएट करते रहे और सबसे बड़ी बात है कि वो प्रेसिडेंट ट्रंप के दामाद हैं, तो आप समझें कि ये उनके घर तक जो है ये मसला पहुंचा हुआ है कि किस तरह इस मसले का हल एक हो। अच्छा, से बहुत से लोग क्या सराही कर रहे हैं, मैं क्या सराही नहीं करना चाहता, मैं आपको इसमें कुछ फैक्चुअल पोजीशन में कुछ फैक्चुअल चीज़ें आपको बतानी चाहता हूँ। सबसे पहली तो बात यह है कि आज जब ये सीज़ फायर हुआ या परसों जब ये सीज़ फायर हुआ तो और आज ये अकॉर्ड के वक्त आप ये देखें कि दुनिया को बकौल आतिफ मियाँ के जो एक इकनॉमिक एक्सपर्ट हैं, $3 ट्रिलियन का फ़ायदा हुआ, ना सिर्फ पूरी दुनिया की। आप देखें, इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ ने एक ट्वीट की और पूरी दुनिया की आलमी तौर पे स्टॉक मार्केट जो हैं वो बतदरीज ऊपर आ गई और उन्होंने ग्रो किया। सो पाकिस्तान आज ये क्लेम कर सकता है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी वजह से पूरी दुनिया की मईशत को फ़र्क पड़ा है। उसके बाद आप ये देखें कि जब तेल की और गैस की आमदोरफ़्त शुरू हुई है, अशियाए खुर्दनोश की आमदोरफ़्त शुरू हुई है, तो दुनिया में उससे कितना इफाका हुआ, कितना फ़ायदा हुआ। साउथ कोरिया और जापान जैसे ममालिक जो थे वो बिल्कुल अपने रिज़र्व्स के आखिरी हिस्सों पे चल रहे थे और इनकी इकॉनमीज़ जो थी वो क्रम्बल कर सकती थी, लेकिन ये बड़ा टाइमली हो गया सब कुछ। अब इसमें सिक्योरिटी के बड़े खदशात थे। इसमें इज़राइल के ऊपर हमें ये सबको पता था कि वो एक कोई कार्ड प्ले करेगा, फाउल कार्ड प्ले करेगा, गोल पोस्ट को चेंज करने की कोशिश करेगा। उसने लेबनान में जाके
10 منٹ کے اندر تقریباً 100 جو ہیں اٹیکس کیے. 10 منٹ میں 100 کے قریب اس نے اپنی ایئر فورس کا استعمال کر کے وہاں پہ بے تحاشا بامبنگ کی, جو نہ دیکھا گئی پہلے نہ سنی گئی ایسی بامبنگ. لیکن اس کا خیال تھا, پھر اس نے پیٹرو کیمیکل انڈسٹری پہ حملہ کیا ایران کی, اور ایران نے جوابی حملہ کیا, اور اس کا ایک خیال تھا کہ وہ اپنا کام کر چکا ہے, یہ ایکارڈ نہیں ہوگا, یہ پیس نیگوسیشنز نہیں ہو سکیں گی. وہاں پہ پاکستان کا جو رول تھا وہ بہت ہی پیراماؤنٹ ہو گیا, بہت ہی سگنیفیکنٹ ہو گیا, کہ جب پاکستان نے ایران کو بھی ٹھنڈا کیا, سعودی عربیہ جن کے اوپر حملہ ہوا تھا ان کی بھی ریکویسٹ کی, اور دیگر گلف ممالک کو بھی اس نے کہا کہ پلیز یہاں پہ ہولڈ آن کر لیں, آپ کسی اور کی وجہ سے اس کے تماشائی مت بنیں اس کے کھیل میں. یہ کھیل ان کا ہے, آپ بیٹھ کے یہاں پہ اس کے اوپر فوکس رہیں, جتنے گلے شکوے ہیں وہ آپ اس ٹیبل کے اوپر آ کے کریں. اب اس میں بڑی میں دیکھ رہا ہوں کچھ ارریلیونٹ سی چیزیں اور کچھ ڈسٹریکٹ کرنے والی باتیں جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں, اور لوگ اس کو اوپر بڑا ایمفسائز کریں, خاص طور پہ جو انڈین میڈیا سے سامنے آ رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ آمنے سامنے بیٹھیں گے کہ نہیں بیٹھیں گے, ایک کمرے میں ہوں گے, دوسرے کمرے میں ہوں گے, بیچ میں ایک پوسٹ مین ہوگا, کیا ہوگا, یہ شرط مانی جائے گی کہ نہیں, وہ مانی جائے گی کہ نہیں. یہ سارا انڈین میڈیا جو ہے وہ پچھلے کئی دنوں سے اس کے اوپر انتہا کا پروپیگنڈا کر رہا ہے, اور سوشل میڈیا پہ افغانستان والے جو ہیں وہ ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. انڈیا, اسرائیل اور افغانستان, یہ نیکسس اب آپ کو سمجھ آ جانا چاہیے کہ وہ نہیں چاہتے خطے میں امن ہو, وہ نہیں چاہتے خطے میں کوئی پائیداری ہو. اور جے شنکر جنہوں نے ایک بیان دیا تھا بڑا گھٹیا قسم کا, بلو دا بیلٹ آ کے انہوں نے بیان دیا تھا, ان کو خود انڈین میڈیا جو ہے وہ ان کی اس پہ ٹرولنگ کر رہا ہے. اور انڈین میڈیا جو ہے وہ پرسوں سے دن رات اٹ از obsessed with پاکستان, اور وہ ایسی ایسی باتیں اور ایسی ایسی کانسپریسی تھیوریز دے رہا ہے کہ ہم ڈسٹریکٹ ہو جائیں اس سے. تو ہم نے سوچا ہم نے ان کا جواب نہیں دینا, ہم نے کسی بھی طرح جواب نہیں دینا, کیونکہ ہمارا فوکس اس وقت جو ہے دنیا میں امن کا ہے. ہمارا فوکس ان کے ساتھ ترکی بترکی لڑائی کا نہیں ہے. وہ جب موقع آئے گا تو پہلے بھی ہم نے ان کو مارا, انشاءاللہ دوبارہ ہم ان کو کوٹ لیں گے. لیکن ایک بات میں آپ کو بتاؤں, جو یہاں پہ لوگ قیاس سرائیوں کی کوشش کر رہے ہیں کہ ایران کا فلاں کیوں نہیں آیا, فلاں کیوں نہیں آیا, تو ادھر سے کیوں نہیں آیا, اسرائیل کے اوپر کیسے بائنڈنگ ہوگا, اسرائیل ہماری بات مانے گا نہیں مانے گا, بیکار کی باتیں ہیں. جب لوگ اوپر کر رہے ہیں, ہمارے فارن آفس نے, ہمارے پرائم منسٹرز آفس نے, ہمارے جی ایچ کیو نے جب تمام چیزوں کو اس لیول تک لے آئے ہیں تو ان کی اتنی اہلیت ہے کہ انشاءاللہ اس سے آگے بھی لے جائیں گے. اینڈ وائی ناٹ, انہوں نے ڈیلیور کر کے دکھایا. پچھلے ایک سال سے پوری دنیا پاکستان کی ڈپلومسی کو مان گئی, پوری دنیا جو ہے وہ پاکستان کے ڈپلومیٹس کی قدردان ہو گئی, اور پوری دنیا نے دیکھ لیا کہ ہم نے اپنے سے 11 گنا بڑے دشمن کے ساتھ کیا کیا, اور پوری دنیا کو یہ سمجھ آ گئی کہ وہ صرف جھوٹ کے اوپر, پروپیگنڈا کے اوپر جو ہے اس کی ساری پالیٹکس اور اس کا امیج بیسڈ ہے. انفارچونیٹلی there is more to life than IPL and دھرندھر پارٹ 2. یہ فلم بالی ووڈ کی یا IPL, اس کے علاوہ جو ہے دنیا کی اور بہت سی حقیقتیں ہیں جو انڈین میڈیا کو شاید نظر نہیں آ رہی. میرے ساتھ دو بڑے سینئر مہمان ہیں میرے, تین. ماریہ سلطان صاحبہ ہیں, بین الاقوامی امور کی ماہر ہیں. یہ انیکا نثار ہیں میرے ساتھ, ARY کی اینکر ہیں, کسی تعارف کی محتاج نہیں ہیں. اور مرتضیٰ علی شاہ ہیں, صحافی ہیں, جیو ٹیلی ویژن سے لنکڈ ہیں اور جو ہے لنڈن بیسڈ ہیں. آپ تینوں کا بہت بہت شکریہ. بٹ ویری کوئکلی ماریہ, آئی تھنک دس از اے ویری ہسٹورک مومنٹ فار ناٹ اونلی دا ورلڈ بٹ اسپیشلی فار پاکستان. میں نے تو پچھلے 75-76 سالوں میں اتنی یعنی پاکستان کا امیج ایسے نہیں دیکھا تھا الحمدللہ جو آج کے دن ہے. مبشر, اس میں جتنا کچھ کہا جائے اتنا ہی کم ہے. یہ ایک تاریخی لمحہ ہے, اور یہ پہلی دفعہ ہے کہ جہاں ایک سپر پاور جو دنیا میں امن قائم کرتی ہے, جو دنیا کی معاملات ٹھیک کرتی ہے, آج وہ اپنے معاملات کے لیے ایک ترقی پذیر ملک کے پاس بیٹھی ہے, جس کے اوپر ہر طرح سے جو ہے ان کے دشمنوں نے یہ کہا تھا کہ یہ ایک فیلڈ ریاست ہے. یہ ایک ایسی ریاست ہے جو نہ اپنے مفادات کو سمجھتی ہے, نہ اپنے تحفظات کو, نہ ہی بین الاقوامی سطح پہ کوئی رول ادا کر سکتی ہے. آج پاکستان نے وہ کر دیا ہے دنیا کے لیے جس میں تقریباً $6.3 ٹریلین
جو اس خطے سے بالخصوص اسٹریٹ آف ہارمز سے گزرنا تھا، اس کے لیے ایک نئی بنیاد رکھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک نیا سیکیورٹی اور اکنامک آرکیٹیکچر اس خطے کے لیے اس کی بھی بنیاد رکھتی ہے۔ یہ نیگوسیشنز کوئی صرف 40 دن کی جنگ کی نیگوسیشنز نہیں ہیں، یہ امریکہ اور ایران کے درمیان جو پچھلے 2 سے 3 دہائیوں کے درمیان جو ڈفرینسز تھے ان کے اوپر ہے۔ اور ظاہر ہے اس میں سینکشنز ہیں، اس میں ہر طرح کے جو معاملات ہیں ایران اور امریکہ کے درمیان، اس پہ بھی بات چیت ہوئے گی، پیٹرو ڈالر کی پھر بھی بات ہے، کیونکہ اس کی جو بنیاد ہے وہ اسی بات پر ہے کہ تجارت چلے، اس کی بنیاد اسی بات کے اوپر ہے کہ آئل کی جو پرائسز ہیں وہ نیچے آئیں، اور آئل کی پرائسز لانے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ایران پہ جو سینکشنز لگی ہوئی ہیں وہ ریموو ہوں، اور وہ ریموو بھی تب ہوں گی جب امریکہ اس بات کا فیصلہ کرے گا، کیونکہ جے سی پی او کے مطابق تو یہ سینکشنز اتر جانی چاہیے تھی، لیکن امریکہ نے اس کے بعد یک طرفہ سینکشنز لگائیں۔ اسی طرح جو جنگ کا محاذ تھا اس کے اندر بھی جو اسٹیل میٹ ہے، اس کے بعد جو نیکسٹ صورتحال تھی وہ ایسی تھی جو شاید ہم اس کا منظرنامہ اگر لکھتے ہیں تو انتہائی بھیانک ہو۔ تو اب ایسی صورتحال سے اس برنک سے واپس آ کر لوگوں کو نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ بٹھا کر، اور اس کے اندر جو ایک بڑا مضبوط رول پلے کیا ہے سعودی عربیہ نے پاکستان کے ساتھ مل کر، چین نے اور ایجپٹ اور ترکیہ اور عمان نے، یہ بھی بہت اہم ہے، کیونکہ اگر یہ تمام ممالک فریق بن جاتے اور امن کے فریق بننے کے بجائے یہ جنگ کے فریق بن جاتے تو اس وقت ہم تیسری عالمی جنگ کے بارے میں بات کر رہے ہوتے، امن کی بات نہ کر رہے ہوتے، ایک نئے سیکیورٹی اور اکنامک آرکیٹیکچر اس خطے کی بات نہ کر رہے ہوتے۔ تو اس لحاظ سے یہ ایک تاریخی لمحہ ہے، اور یہ ایک تاریخی لمحہ ہے کہ جہاں اسلام آباد ایکارڈ کی بات ہو رہی ہے، واشنگٹن ایکارڈ کی نہیں، آسلو ایکارڈ کی نہیں، ناروے کے ایکارڈ کی نہیں، یا کسی اور ایکارڈ کی نہیں، یا بیجنگ ایکارڈ یا ماسکو ایکارڈ کی نہیں، بلکہ اسلام آباد ایکارڈ کی، کہ جہاں علاقائی طاقت علاقائی مسائل کے لیے ایک دنیا کے لیے ایک حل لے کے آ رہی ہے۔ انیکا، وہ یہی ہے کہ دو پارٹیز کو ساتھ لے کے آئیں۔ انیکا, your 2 cents on it. Umar Saab, thank you for having me on the show. It's a pleasure being here. دیکھیے، پاکستان کے لیے ایک ایسا پوائنٹ ہے جو ہم لوگ بڑے عرصے سے تلاش کر رہے تھے۔ پاکستان ایک بڑا ریسپانسبل نیوکلیئر اسٹیٹ اور ایک گلوبل نیٹ اسٹیبلائزر کے طور پر اب دنیا میں سامنے آیا ہے۔ ایک ایسا ملک جس کے بارے میں آئسولیٹ پاکستان کے ہیش ٹیگز بناتا تھا انڈین میڈیا، بیکاز ہم تو میڈیا کو کور کر رہے ہوتے ہیں، سو آلویز دیر واز ون تھنگ جو کہ انڈین میڈیا کی طرف سے آتی تھی، اور وہ تھی آئسولیٹ کریں پاکستان کو، اور پاکستان کو بالکل ارریلیونٹ کر دیں پوری دنیا سے۔ اس ٹائم پر جتنی بھی مملکتیں ہیں یا جتنے بھی ممالک ہیں، ان کے اندر سب سے زیادہ جو ایک ملک ریلیونٹ ہے، جس نے صرف اور صرف اس ریجن کو نہیں، مڈل ایسٹ کو نہیں، بلکہ گلوبل سطح کے اوپر ایک ورلڈ وار 3 سے بچایا ہے اور اس سیز فائر کے ذریعے اینڈ کول ڈاؤن کی چیزوں کو، وہ پاکستان ہے۔ دس از ایگزیکٹلی وائی ہم لوگوں کو پوری دنیا سے، جہاں وہ ممالک جو کسی زمانے میں پاکستان کو کرٹیسائز کیا کرتے تھے، وہاں سے آج ہم ان کی منہ سے تعریفیں بھی سن رہے ہیں اور شکریہ پاکستان کے نعرے بھی سن رہے ہیں۔ سو ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم دیر مسٹ بی ون یونانیمس وائس ان پاکستان، جہاں ہم لوگوں کو کسی بھی قسم کا ابہام نہ ہو کہ ہمارے ملک نے جو اچیو کیا ہے یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ چاہے کوئی پوسٹ آفس کی بات کرے، چاہے انڈین میڈیا کے اندر اگر کوئی یہ بات کرے کہ جی پاکستان کا کوئی آج سچ کوئی کردار نہیں ہے۔ ایس جے شنکر کی آپ نے اسٹیٹمنٹ کی بات کی، ویری ویری ان ڈپلومیٹک، نان پولیٹیکل، ویری امپولائٹ اسٹیٹمنٹ۔ ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے بھی ہم لوگ اپنا کام کرتے رہے۔ دس از دا بگیسٹ اچیومنٹ کہ پاکستان نے کسی بھی چیز کے اوپر کسی بھی کرٹیسزم پہ کان نہیں دھرا، اور یہی ذمہ دار ملک کرتے ہیں۔ جو ذمہ دار ملک ہوتے ہیں وہ اپنے کام اور دنیا کی بھلائی اور ریجن کی بھلائی کے بارے میں سوچتے ہیں، انسٹیڈ آف یہ کہ وہ کرٹیسزم کی بیسس کے اوپر اپنے کام کو روکتے ہیں۔ یہ کام بڑا مشکل ہے، اس کے لیے تھک اسکن بھی گرو کرنی پڑے گی، چاہے ہماری اپنی کچھ سیگمنٹس آف سوسائٹی ہوں جو کہ کرٹیسائز کر رہے ہوں، چاہے کوئی بلیو کرے یا نہ کرے، چاہے اسرائیل اسپوائلر کا کردار ادا کرنے کی کوشش کرے، چاہے انڈیا افغانستان کے ذریعے دہشت گرد بھیجے۔ وی ہیو ٹو اگنور دیٹ اینڈ فوکس آن واٹس ہیپننگ ان اسلام آباد۔ مرزا علی شاہ، ویسے صاحب، یہ جو ابھی جو ایونٹس اسلام آباد میں انفولڈ ہو رہے ہیں اسلام آباد ٹاکس کے ذریعے، یہ ان تھنکیبل ہے۔ شاید یہ پاکستان کی ہسٹری میں تو ڈیفینیٹلی ایسا کبھی نہیں ہوا، نہ ہی امریکہ کی ہسٹری میں ہوا ہے، اور نہ ہی مڈل ایسٹ نے اس طرح کے ایونٹس دیکھے ہیں کہ جہاں پاکستان جیسا ملک جس کے اپنے بہت سارے مسئلے مسائل اور ایشوز ہیں، اور وہ ایک پورا جب دنیا کے جو ایک سپر پاور ہے اس کا پریزیڈنٹ کہتا ہے کہ میں ایک سویلائزیشن کو ختم کرنے جا رہا ہوں، پرابلی ہی تھریٹنڈ اے نیوکلیئر وار۔ یہ ورلڈ وار 2 کے بعد یہ ایک تیسرا بڑا، اس سے بڑا جو سانحہ ہونے جا رہا تھا۔ پاکستان اس سانحے کو جو پریونٹ پاکستان نے کیا ہے، پاکستان نے نہ صرف کہ جو ریجن ہے اس کو جو ایک اتنے بڑی ایک کیٹاسٹرافی ہے اس سے بچایا، بلکہ ایکچولی امریکہ کو بھی اس سے پروٹیکٹ کیا، بیکاز
یہ بہت کلیئرلی یہ ڈیمونسٹریٹ ہو چکا ہے کہ امریکہ جو اس کام میں نیتنیاہو نے جو اسرائیلی پرائم منسٹر انہوں نے اپنا جو پھنسایا امریکہ کو, امریکہ نے بھی ولفلی اس میں انٹر ہوا, کمپلیٹلی فالس اسسمنٹس کی بیس پہ اور جھوٹ کے اسسمنٹ کی بیس پہ. ان کا خیال یہ تھا کہ یہ شاید کوئی 24 to 48 آورز میں رجیم چینج آ جائے گی, ہم ٹیک اوور کر لیں گے, جس طرح سے انہوں نے جو پچھلے دنوں کیا ہے. لیکن ان کی ساری اسسمنٹس وہاں پہ غلط ثابت ہوئی, اور وہ اس کا جو ایگزیکٹ جو ڈائریکٹ اس کا جو فال آؤٹ تھا وہ اب جو میک امریکہ گریٹ اگین کی جو کانسٹیٹوئنسی ہے وہاں پر شروع ہوا. اور وہ جو انٹیلیجنس رپورٹس ہیں امریکہ جو ڈونلڈ ٹرمپ کو وہ بھی ملنا شروع ہوئی کہ ان کی جو ایکسپیکٹیشنز ہے وہ غلط تھیں. انہوں نے پش کیا اپنی انٹیلیجنس کمیونٹی کو. آپ دیکھیے گا اگلے دنوں میں واشنگٹن پوسٹ, نیو یارک ٹائمز پہ لیک سامنے آئیں گے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ سارا کچھ جو انٹیلیجنس کمیونٹی ہے اس کے جو ایڈوائس کے اگینسٹ کیا. انہوں نے اسرائیلی جو انٹیلیجنس اسرائیلی پرائم منسٹر ہے ان کے کہنے پہ یہ سارا کچھ کیا. اب پاکستان اس میں سامنے آتا ہے. پاکستان ایران جو کہ ایک مسلم کنٹری ہے اس کو بچاتا ہے. جو مڈل ایسٹ کے کنٹری ہیں جن کے اوپر ایران اٹیک کر رہا ہے وہاں پہ پاکستان نے ان کے ساتھ بھی بہت کلیئرلی پوزیشن لی. ان دا کیس آف سعودی عربیہ, یو اے ای اور قطر کے جو انڈیا جو ایران ہے اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. سو ان پاکستان جو سیویئر بنا ہے جو گلف کنٹریز ہیں ان کا, ایران کا, اور امریکہ کے لیے بھی پاکستان نے ایک ان میں ایک جو سینیٹی ہے وہ جو امریکن ایڈمنسٹریشن ہے اس کو سمجھائی کہ آپ ایک ایسے کام میں پھنس گئے اسرائیل کے کہنے پر جس سے آپ کے جو آپ وکٹری آپ کو کبھی نہیں مل رہی. اور اس وقت جو ڈیلیگیشن خاص طور پر امریکہ سے جو پاکستان اس وقت آن دا وے ہے, اتنا بڑا جو پاور ڈیلیگیشن ہے یہ آج تک آپ نے جب سے ڈونلڈ ٹرمپ آیا شاید اتنا پاورفل ڈیلیگیشن پچھلے دنوں میں سعودی عرب گیا تھا, بعد میں بلینز کی ٹریڈ ڈیلز ہونی تھی, اور قطر گئے تھے. اس کے علاوہ اتنے لیول پہ کہ جیرڈ کشنر آ رہے ہیں, جے ڈی وینس آ رہے ہیں, وٹکاف آ رہے ہیں, یہ سارے لوگوں کا انوالو ہونا. اور یہ تو ابھی ہوا, یہ پچھلے تقریباً 1 مہینے سے پاکستان کے ساتھ انوالو, اور پاکستان نے ان کو کنونس کیا اس کے اوپر, اور خود بھی پاکستان نے ان کو ایکچولی ایک وے آؤٹ دیا. تو اس طرح سے پاکستان کی جو انٹرنیشنل جو ڈپلومیٹک پوزیشن ہے وہ پوری دنیا میں وہ اسٹرینتھن ہوئی ہے. ڈومیسٹکلی یہ پاکستان کے لیے بہت اچھا. انٹرنیشنلی جو پاکستان کو ایک یاد ہے جو 9/11 کے بعد ایک آئسولیشن کا شکار ہوا تھا اور ایک روگ اسٹیٹ کہا جاتا تھا, وہ سارے جو سٹینڈز تھے پاکستان کے اوپر جو لگائے گئے تھے وہ سارے اب کلیئر ہو چکے ہیں, اور پاکستان کو اب اس کو ایک بہت رسپانسبل, میچور اور ایک پروگریسو اسٹیٹ کے طور پر اب پوری دنیا میں جانا جائے گا. جی ماریا, ویری کوئک کویسچن فار یو کہ ایک تو جب بھی کوئی ایسی ٹاکس ہوتی ہیں تو اس میں بہت بڑے بڑے ڈیمانڈس شروع میں سامنے آتی ہیں جو ان ریزنیبل بھی ہوتی ہیں اور ہر سائڈ سے آتی ہیں, صرف ایک سائڈ سے نہیں ہوتی. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, آپ کو لگتا ہے کہ ان میں ذرا سی کمی ہوگی اور کئی ریزن کے اوپر آ کے بیس کر کے ایوری بڈی ول ایگری ٹو اٹ؟ اینڈ آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. سوری, میری آواز کس کو نہیں آ رہی؟ ماریا کو ابھی آ رہی ہے, اب آ رہی ہے. ماری, میں کہہ رہا ہوں کہ نارملی ایسے حالات میں جو ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں وہ ذرا ان ریزنیبل ہو جاتی ہیں شروع میں, یعنی بیفور یو سٹ آن دا ٹیبل. تو اب آپ کو لگتا ہے کہ ٹیمپرز ول کول ڈاؤن اینڈ sanity will prevail on all sides and we can expect to have a reasonable solution? I think جی solution is going to be reasonable, لیکن ہمیں 2 چیزیں یاد رکھنی چاہیے. ایک تو یہ کہ this is not just about the war, یعنی کہ جو پچھلے 40 دن کی جنگ ہے یا 6 ہفتوں کی جنگ ہے یہ صرف اس کے بارے میں نہیں ہے. اس کے پیچھے امریکہ اور ایران کے درمیان جو تقریباً 2 یا 3 دہائیوں سے زیادہ جو اختلافات ہیں مختلف چیزوں کے اوپر وہ بھی ہیں. پلس اس کے اوپر ایک اور سپرلیٹو جو کام کر رہا ہے وہ بین الاقوامی ٹریڈ کا, تجارت کا اور گلوبل پاور پوزیشننگ کا ہے. اور پھر سب سے آخر لیکن سب سے اہم جو ہے وہ مڈل ایسٹ کا سیکیورٹی اور اکنامک آرکیٹیکچر ہے. دیکھیں, جنگ تو سب نے کر لی ہے, ایران نے بھی کی ہے, امریکہ نے بھی کی ہے, اسرائیل نے بھی کی, GCC کے ممبرس نے بھی کی ہے, اور سارے اس جنگ سے افیکٹ بھی ہوئے ہیں. مطلب ایک تو چیز یہ ہے کہ جو انہوں نے اہداف حاصل کیے ہیں, لیکن دوسری جو اس کے ساتھ جو سائلنٹ وار ہے وہ 60-1 ریشو ہے. لائک فار ایگزامپل امریکہ نے مطلب اس کو گلف کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے یا گلف نے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے 60-1 لائک 60 لائک اگر $588 ملین خرچ ہوئے ہیں صرف انٹرسیپٹرس کے اوپر, اور اس کے مد مقابل ایران نے $15 ملین خرچ کیے ہیں. تو اس کا ریشو جو ہے 60-1 بنتا ہے جو ملٹریلی
अनटेनेबल है। अब जब आपने रिकंस्ट्रक्ट करना है ये सारा रीजन, तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आपके पास स्टेबल अमन हो, क्योंकि अगर आपके पास स्टेबल अमन नहीं है तो ये मुमकिन नहीं है कि आप इतनी बड़ी मैस स्केल जो वॉर हुई है उससे आप बाहर निकल सकें विदाउट बीइंग अफेक्टेड। सो दिस इज़ द सिल्वर लाइनिंग, और यही वो चीज़ है जिसकी वजह से इस वक्त जो है जेडी वैंस भी और जो ईरानी स्पीकर भी और उनके फॉरेन मिनिस्टर, मतलब जो दोनों डेलीगेशंस हैं वो इस्लामाबाद में आ रहे हैं। उसकी बुनियादी वजह यही है कि जो स्ट्रेटेजिक इम्पैक्ट हुआ है ट्रेड के ऊपर, सिक्योरिटी आर्किटेक्चर के ऊपर इस रीजन का, वो छोटा नहीं है, उसने पूरी ग्लोबल इकोनॉमी हिला दी है। और अगर ये नेक्स्ट फेज ऑफ वॉर में जाते हैं तो इसका जो इम्पैक्ट है वो तकरीबन 1930s के डिप्रेशन से ज़्यादा बड़ा होगा। फिर जो आप जिस इकोनॉमिक स्ट्रक्चर को आप जानते हैं वो भी शायद वो शॉक ना ले सके। सो जो डी डॉलराइजेशन वर्सेस युआन की जो डिबेट है वो भी शायद ज़्यादा रियलिस्टिक हो जाए। तो इस वक्त स्टेक्स बहुत हाई हैं, और स्टेक्स में जाहिर सी बात है अमेरिका चाहेगा कि ये मोमेंट जो है वो प्रिजर्व करे। अमेरिका ने अपने एलाइज के लिए जंग लड़ी, लेकिन मिडिल ईस्ट के एलाइज के लिए लड़ी, वो तो बात ठीक है, लेकिन जो उनके बाकी एलाइज हैं उन्होंने उनका साथ नहीं दिया। नेटो का आर्टिकल 5 इस्तेमाल नहीं हुआ। ब्रिटेन का जो ट्रांस अटलांटिक अलायंस था उन्होंने उनको जंग में उनका कोई साथ नहीं दिया। इंडिया के साथ जो उनके डिफेंस पैक्ट्स थे उन्होंने कोई खातर खा कामयाबी नहीं दी। अमेरिका के पास कोई वर्केबल बेस नहीं थी सिवाय डीगो गार्शिया के, और डीगो गार्शिया जो है उसको बरतानिया ने कहा कि वो नहीं देगा, फ्रांस ने कहा वो अपनी बेसिस नहीं देगा। जो इंडियन बेसिस थी वो इफेक्टिवली इतनी तैयार नहीं थी। प्रोपागेंडा उन्होंने ज़रूर किया था कि हम बहुत कुछ आगे वहाँ पहुँच जाएंगे, लेकिन वो सचमुच इस पोजीशन में नहीं थे कि जो अमेरिकन बैरी बेड़े हैं उनको संभाल सकते या अमेरिकन फोर्सेस को वो प्रोवाइड कर सकते, या जो नेक्स्ट फेज ऑफ वॉर है उसमें ग्राउंड फोर्सेस दे सकते। बिकॉज जो इनका जो नेक्स्ट स्टेप वो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का एग्रीमेंट था उसके तहत ये इंटर ऑपरेटेबल फोर्स में तो इन्होंने कन्वर्ट होना था, नहीं हो सके। सो एट दिस मोमेंट स्टेक्स हाई हैं, इट्स गोइंग टू बी डिफिकल्ट, लेकिन हमें इसको ग्रेजुएटेड नेगोशिएशंस के तौर पे देखना चाहिए। अनिका देखें ना, सॉरी लेट्स गो फर्दर। 4-5 डिमांड्स जो ईरान की बड़ी स्ट्रॉन्ग हैं, जैसे वॉर रेपरेशंस, उसके बाद लिफ्टिंग ऑफ द सैंक्शंस, उसके बाद कंट्रोल ऑफ स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़, ये सारा कुछ है। तो अब मुझे ये बताएं कि इनमें कौन सी 2 डिमांड्स हैं जो बाकियों को मंजूर होंगी। ठीक है, न्यूक्लियर पे वो बैकआउट कर जाएंगे और वो अमेरिका को गिवन कर देंगे। मेरी अजम्पशन है ये, मैं किसी इन्फॉर्मेशन पे बेस करके नहीं कह रहा, मैं एक अजम्पशन दे रहा हूँ, क्योंकि वो 60% एनरिच यूरेनियम है। वो कह देंगे IAEA जो है वो आई इंस्पेक्शंस करता रहे और हम इसको पीसफुल उसके लिए यूज़ करेंगे। सो वेयर डू यू थिंक ईरान विल गेट ऑफ द हुक? इस क्वेश्चन पे आई वुड लाइक टू रेफर टू अ ट्वीट जो कि अभी गालिबाफ ने किया है, और उसके अंदर उन्होंने कहा है कि देयर आर 2 थिंग्स जो कि अभी भी नहीं जिसके ऊपर इम्प्लीमेंट हुआ। एक वो है लेबनान की सीज फायर, दूसरा वो है कि ईरान को उसके फ्रोजन एसेट्स वापस किए जाए। और जब तक इस पे बात नहीं होती तब तक किसी भी फॉर्म के अंदर मैंने भी अनिका वो ट्वीट देखी है अभी, वो एक्चुअली दैट इज प्री नेगोशिएशन ना, वो उस वक्त तो टेम्पर्स डिफरेंट होते हैं, बट देन देयर इज अ हिस्ट्री टू इट एज वेल। इसलिए क्योंकि देखिए ईरान एक ऐसा मुल्क है जो कि बड़े अरसे से सैंक्शंस बर्दाश्त कर रहा है। ईरान की स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ के ऊपर बंदिश की वजह से सैंक्शंस दुनिया जो है वो चंद हफ्ते बर्दाश्त नहीं कर पाई है। सो वो जिस ट्वीट की मैं बात कर रही हूँ, चाहे वो ट्वीट डोमेस्टिक ऑडियंस के लिए हो, चाहे वो ट्वीट उनके अपने इंटरनल कंजम्पशन के लिए हो, लेकिन उसके अंदर मुझे जो ट्वीट के अंदर पॉइंट इंपॉर्टेंट लग रहा है वो ईरान के अपने वो तमाम के तमाम एसेट्स हैं जो कि यूएस ने बड़े अरसे से फ्रीज किए हुए हैं। इसलिए क्योंकि इतने अरसे तक सैंक्शंस के साथ रहना एक ऐसे मुल्क के लिए, ठीक है दे वर वेरी ऑयल रिच एंड गैस रिच, लेकिन एट द सेम टाइम एसेट्स और सैंक्शंस की वजह से मुख्तलिफ मार्केट्स तक रसाई ना होना, ये एक बहुत बड़ा इशू था जो कि ईरान को था। न्यूक्लियर डील के ऊपर यू ऑलरेडी नो, वहाँ आयतुल्लाह खामनेई जो साबिक थे जिनको शहीद किया गया, उनका एक बड़ा क्लियर फतवा और बड़ा क्लियर स्टैंस था कि मुसलमानों को इतना डिस्ट्रक्टिव वेपन नहीं लेना चाहिए, जो कि अब गलत भी प्रूव हो रहा है। यूक्रेन में भी गलत प्रूव हुआ, ईरान के मामले में भी गलत प्रूव हुआ। डिफेंस अपना हमेशा तगड़ा रखना चाहिए, लेकिन बहरहाल वो उस चीज पे बिलीव करते, तो आई डोंट थिंक कि उनके लिए बैकआउट करना कुछ बहुत ज्यादा मुश्किल होगा उस हवाले से। प्रॉक्सीज के मामले के ऊपर भी ईरान बड़ा टची हो सकता है, इसलिए क्योंकि देखिए द ओनली वे
न्यूक्लियर को छोड़ के, जहां ईरान बैलिस्टिक मिसाइल्स को छोड़ के, मतलब अपने दिफा को लेकिन छोड़ के आपस की बात है नहीं का वो प्रॉक्सीज आर इनफेक्टिव। आप देख लें हमास का क्या हाल है और आप देख लें हिजबुल्लाह का क्या हाल है। लेट्स बी ऑनेस्ट अबाउट दैट। वो प्रॉक्सीज बस ठीक मैं है कुछ को कहना बंद चाहूंगी करने इस के पे। लिए वो बच्चा जी, बाबुल मंदब को बंद करने के लिए जो हौथीज हैं वो नहीं तो आगे उसमें आए तो हैं। नाइदर हिजबुल्लाह इज रिक्वायर्ड नॉर हमास, वो तो यमन के यूती But से what I'm करना था। trying to say, मुबश्शिर साहब, is not कि कौन इफेक्टिव है और कौन नहीं। मैं ये बताना चाह रही हूँ कि ईरान जो है वो उनकी सपोर्ट नहीं छोड़ना चाहेगा, क्योंकि एट दिस पॉइंट इन टाइम अगर ईरान उनकी सपोर्ट से बैकआउट कर जाता है तो यू हैव टू अंडरस्टैंड कि फ्यूचर के अंदर भी उनके साथ रिलेशनशिप, और अगर कभी आने वाले टाइम्स के अंदर इसराइल के ठीक है, हमलों से फेयर बचकर इनफ, अगर वो स्ट्रेंथ पकड़ते हैं तो इट विल बी वेरी डिफिकल्ट फॉर ईरान टू री एस्टैब्लिश फेयर इनफ। रिलेशनशिप। मारिया, यू वांटेड टू ऐड समथिंग? आई जस्ट वांटेड टू से दिस थिंग कि जो सैंक्शंस हैं वो तो अमेरिका लिफ्ट करेगा टू स्टेबलाइज द ऑयल प्राइसेस, और इसलिए भी क्योंकि जेसीपीओ के ऊपर ये pretty मच ग्लोबल कंसेंसस था, सिर्फ अमेरिका ने यूनिलैटरली की थी। सो दैट इज द इजी वन। जो मुश्किल बात है वो जो आपने कहा, जो उनके ईरानियन एसेट्स हैं अमेरिका के अंदर, वो नहीं निकल सकेंगे क्योंकि वो अमेरिकन डिफेंस इंडस्ट्री के पास हैं। और इस वक्त अगर उन फ्रोजन एसेट्स को देखें तो कपल ऑफ ट्रिलियन डॉलर्स है, और इस वक्त अमेरिका इस पोजीशन में नहीं है कि उस ट्रिलियन डॉलर्स को अपनी डिफेंस इंडस्ट्री से निकाल सके आफ्टर ऑल द हिट्स व्हिच दे हैव टेकन हियर। और दूसरी साइड के ऊपर जो दूसरा जो इजी पॉइंट होएगा मेरे ख्याल से, या जो शायद हमें जल्दी नजर आएगा, वो शायद स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज के ऊपर सिक्योरिटी आर्किटेक्चर का। लेकिन ये दोनों चीजें आपस में लिंक्ड हैं। सो ये दो चीजें ऐसी हैं जिसके ऊपर हम फॉरवर्ड मूवमेंट देख सकते हैं। ओके मुर्श साहब, मुझे एक बात बताएं कि अभी थोड़ी देर पहले मारिया साहिबा ने कहा डी डॉलराइजेशन की बात करी थी, और वन ऑफ द थिंग्स जो एंटिटीज़ जो डी डॉलराइजेशन के सामने खड़ी है या उसको करने की कोशिश कर रही है वो है ब्रिक्स की तंजीम। और वहाँ पे इंडिया ने पिछले साल स्पैनर इन द व्हील फेंका था और उनका तो हम अपनी करेंसी नहीं करेंगे। इस साल इंडिया होस्ट कर रहा है, तो इस साल इंडिया ब्रिक्स का प्रेसिडेंट है। लेकिन अब एक चीज़ मैंने सुना है कि बिहाइंड द डोर्स टेबल पर आई हुई है कि बाय नवंबर दिसंबर इंडिया इज़ टू बी किक्ड आउट ऑफ ब्रिक्स एंड रिप्लेस्ड बाय ईरान, ताकि ब्रिक्स कैन एक्चुअली मूव अहेड विद इट्स एजेंडा। आप इंग्लैंड में बैठे हैं, आपके पास ऐसी कोई इतलात है? मुर्जा, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? मुर्जा अली शाह का मेरा ख्याल है कॉन्टैक्ट ख़त्म हो गया। बट सेम मारिया, डू यू थिंक इंडिया विल बी रिप्लेस्ड बाय ईरान? मोस्ट लाइकली ये जो असेसमेंट है ये इज वेरी क्लोज टू द सिचुएशन, क्योंकि ब्रिक्स का एक प्रॉब्लम है, ब्रिक्स के अंदर कंसेंसस का जो रूल है उसकी वजह से ब्रिक्स जो है इनफेक्टिव हो गया था। लेकिन इस वक्त असल मसला जो है 80% ऑफ द सैंक्शनड वर्ल्ड है, जो तकरीबन 80% दुनिया ऐसी है जिसके ऊपर अमेरिकन सैंक्शंस लगी हुई हैं। लेकिन ये कोई आम मुल्क नहीं है। ब्राज़ील को देख लें, मतलब ये ऐसे ममालिक हैं जो ग्लोबल इकॉनमी के मतलब नेक्स्ट 11 के अंदर अकॉर्डिंग टू गोल्डस्मैक एक बहुत बड़ा किरदार अदा करेंगे। और इंडिया का जो रोल है वो रीजन के अंदर बिलखुसूस रशिया और चाइना के साथ कोई डिप्लिशियस एक्टर के तौर पे देखा है उन्होंने उसको। तो मोस्ट प्रोबेबली जो आप कह रहे हैं वो दुरुस्त है। मुर्जा, आप मेरे साथ हैं? आप जी जी मुबश्शिर साहब, मुझे बताइएगा, आपको लगता है ब्रिक्स में इंडिया विल बी रिप्लेस्ड बाय ईरान आफ्टर दिस ईयर? देखिए वो तो मुझे एक फार फेच्ड सिनेरियो लग रहा है, बट अभी तो देखिए इसके जो मुज़ाकरात होने इसके बाद ये बहुत सारे इफ्स एंड बट्स तो हैं अभी तक। लेकिन ईरान को अभी मैं समझता हूँ कि ईरान को इट ऑल डिपेंड्स कि ईरान और जो अमेरिका का जो एग्रीमेंट होता है वो है क्या, और वो कितना वो सस्टेनेबल होता है। ऑब्वियसली मुर्जा, मैं आपको इंटरजेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पे, मुझे आप इजाज़त दें एक सवाल करने का। मैं एज्यूम कर रहा हूँ, मेरी अपनी ज़ाती एजम्पशन है, गलत भी हो सकती है, आप तीनों इख्तलाफ कर सकते हैं कि दोनों पार्टीज़ जो हैं इसमें कोई ना कोई एक फेस सेविंग ट्रूस या मुआहदा चाहती हैं। लेकिन अब वो क्या एलिमेंट्स होंगे कि जो दोनों अपने अपने घर में जाएं और अपनी अपनी आवाम को दिखाएं कि देखो वी अचीव द अनथिंकेबल? जी अच्छा, ये बड़ा जबरदस्त सवाल है कि ईरान के लिए तो इस वक्त, अमेरिका के लिए तो इस वक्त सच्ची पूछे जो स्ट्रेट ऑफ होम्स का खुलना जो है ना, वो उसके लिए अब समझ लें कि ये हालात हैं कि वो आए तो रजीम चेंज के लिए थे। लेकिन अगर वो जो स्ट्रिप है, जो शॉर्ट स्ट्रिप है, अगर वो खुल जाता है, तेल की दोबारा जो है ना वो वहाँ पे सप्लाई शुरू हो जाती है, तो अमेरिका की इस वक्त तो
बहुत अच्छी चीजें मैटर करती है, प्लस अमेरिका नहीं, लेकिन ये तो ड्यूरिंग द वॉर था ना, ये प्री वॉर रीजन तो नहीं था, वो तो न्यूक्लियर था। नहीं, देखिए इस वक्त तो अमेरिका के लिए अंदर देखिए, अमेरिका के अंदर जो इस वक्त जो डोमेस्टिक उनके जो बिल्स हैं, जो फ्यूल बिल्स हैं, उसमें इजाफा है। यूके में मैं आपको बता रहा हूँ बहुत है, वेस्ट पे इसका असर पड़ा है। गैस की कीमतों में जहाँ यूके में अगर कोई 100 पाउंड था, वो अभी 150 170 पर मंथ दे रहा है। तो वो उन्होंने तो ये डोमेस्टिक ऑडियंस को भेजना है कि ठीक है, हमने अमेरिका का जो ईरान का इतना इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह कर दिया, उनकी मिसाइल कैपेबिलिटी को इतना रिड्यूस कर दिया, एटसेट्रा, वो ये बेचेंगे। ईरान के लिए अगर तो ईरान की टर्म्स में फॉर एग्जाम्पल ईरान से अगर सैंक्शन उठ जाती हैं, लेबनान के ऊपर हमले बंद हो जाते हैं, इसराइल की तरफ से मुकम्मल तौर पर अगर जो एग्रीमेंट हो जाता है और ये कि उसकी तरफ से वायलेशन नहीं होती और रेजिम यही कंटिन्यू करती है, तो ये ईरान के लिए, जो ईरान के जो इस्लामिक रिपब्लिक गार्ड्स हैं, उनके लिए, ईरानी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, क्या यूएस बेसिस पैकअप हो जाएंगे मिडिल ईस्ट में? मुर्सा, क्या यूएस बेसिस पैकअप हो जाएंगे मिडिल ईस्ट में? मैं मोटर पे हूं, आपको बहुत सारी वो आवाज मुझे क्लियर नहीं आ रही। जी, मैंने कहा यूएस बेसिस रहेंगे मिडिल ईस्ट में, क्या पैकअप होंगे? अनिका, यू कैन आंसर दैट। साहब, आई डू नॉट थिंक कि यूएस बेसिस पैकअप होंगे इस टाइम पर, इसलिए क्योंकि पेट्रो डॉलर अभी इस टाइम पर उसकी बुनियाद मुतजलजल जरूर हुई है, लेकिन कंप्लीटली शैटर नहीं हुई है। सऊदीया ने इसका आगाज जरूर किया था कि अब जो पेट्रोलियम मसनूआत सिर्फ डॉलर्स के अंदर नहीं बल्कि युआन के अंदर भी एक्सपोर्ट की जाएंगी, बट एट द सेम टाइम मिडिल ईस्ट इस टाइम पर हाईली रिलायंट है। द सैड पार्ट इज कि मिडिल ईस्ट के जितने भी ममालिक हैं, उन्होंने अपनी आर्मी, अपनी आर्म्ड फोर्सेस खड़ी करने की, तगड़ी आर्म्ड फोर्सेस खड़ी करने का कभी सोचा भी नहीं। और मुझे हैरानी इस बात पर होती है कि इजराइल जैसा हमसाया होते हुए इन ममालिक के जितने भी हेड्स ऑफ स्टेट थे, उन्होंने क्यों ये नहीं सोचा कि एक ऐसा मुल्क जो कि सपोर्ट करता है इजराइल की, वो किसी भी वक्त उनके खिलाफ हो सकता है जब इजराइल और उनमें चूज करने की बात है। लेकिन ये थॉट प्रोसेस शुरू हो चुका है। मैं ये बिल्कुल डिनाई नहीं करूंगी कि ये मिडिल ईस्ट के अंदर सारे ममालिक के अंदर ये थॉट प्रोसेस नहीं है। थॉट प्रोसेस शुरू हो गया। मारिया, यू हैव 1.5 मिनट टू टेल मी व्हाट अबाउट द बुल इन द चाइना शॉप। इजराइल को कौन रोकेगा? अगर न्यू ग्लोबल सिक्योरिटी एंड इकोनॉमिक ऑर्डर आ जाता है मिडिल ईस्ट के अंदर, विच इज लेड बाय ईरान, सऊदी अरेबिया, पाकिस्तान एंड यूनाइटेड स्टेट्स, और उसके अलावा जीसीसी कंट्रीज के अंदर, तो देखें द टाइड हैज शिफ्टेड। और उस वक्त अगर टाइड शिफ्ट हो जाती है तो आप पीस प्रोसेस के अंदर से भी रेलेवेंट हो जाएंगे। वॉर चलती रहेगी क्योंकि एकदम तो नहीं एकदम कंक्लूड करेगी, लेकिन जो इम्पोर्टेंस है फॉर देम टू बिकम अ बिगर स्पॉइलर टू अ स्मॉलर स्पॉइलर, दैट इज व्हाट इज गोइंग टू कम। सो दिस इज व्हाट इज एट स्टेक। और असल बात यही है कि व्हाट इज द न्यू इकोनॉमिक एंड सिक्योरिटी एंड मिलिट्री ऑर्डर जो मिडिल ईस्ट के अंदर सर्वाइव करेगा। एक चीज़ जाहिर है जो शायद कोई बात नहीं करेगा, वो यही है कि इस वक्त फ्रांस, बरतानिया, जो एक वक्त मिडिल ईस्ट के अंदर एक बहुत बड़े साइलेंट सिक्योरिटी ऑर्डर का हिस्सा थे, वो शायद ईरान और मिडिल ईस्ट इन सब के अंदर शायद वो रोल ना प्ले करें और अमेरिका में डोमिनेट करेगा अगर वो ईरान के साथ ये जो नेगोशिएशन सक्सेसफुल कर। राइट। मारिया सुल्तान आपका, अनिका निसार आपका, मुर्जा अली शाह आपका बहुत बहुत शुक्रिया। चलते चलते मैं एक स्पेशल देना चाहता हूँ अर्नब गोस्वामी के लिए, पालकी शर्मा के लिए और गौरव आर्या के लिए और इन तमाम लोगों के लिए जो पाकिस्तान के ऊपर भौंकते रहते हैं 24 घंटे और हलकान होते रहते हैं, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को अल्लाह ने इज्जत देनी है। मैं आपको कुछ चीज़ें दे के जा रहा हूँ वेरी क्विकली, उनके ऊपर गौर करिएगा कि इंडियन मीडिया जो भूल जाता है वो ये है कि 80 करोड़ लोगों को हिंदुस्तान में हुकूमत जो है रोज़ाना राशन देती है। 80 करोड़ लोगों को, ये नहीं खाते गुर्बत आप सोच लेंगे कितनी होगी। 60 करोड़ 70 लाख लोगों के पास आज भी हिंदुस्तान में एक्सेस टू टॉयलेट नहीं है, यानी और उसके बाद 20 करोड़ लोग ऐसे हैं जो कम्युनिटी टॉयलेट्स को इस्तेमाल करते हैं, जो गलियों के अंदर बाहर 5-5, 6-6 बने होते हैं और उसको पूरी गली मोहल्ले वाले जो हैं वो इस तरह यूज़ कर रहे होते हैं। अल्लाह ताला उनके ऊपर रहम करे। भारत इस शदीद गुर्बत में है और ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत की सतह जो है इंतहाई नीचे की आ गई है। जो फिगर्स आपके पास आते हैं 4th लार्जेस्ट इकॉनमी, 3rd लार्जेस्ट इकॉनमी, वो फज फिगर्स है। सम अदर डे
اس کے لیے میں ضرور کروں گا. مقبوضہ جموں کشمیر میں جو حالات ہیں وہاں پہ جو ہیومن رائٹ وائلیشنز ہو رہی ہیں, جو منی پور میں ہو رہی ہے, جو امرتسر میں, لدھیانہ میں, ہریانہ میں, ان جگہوں پہ, پنجاب کے اندر ہو رہی ہے, جو اقلیتوں کے ساتھ امتیازی سلوک ہو رہا ہے, اینڈ نیو دہلی شیملیسلی اور شیم فلی ہیز بیکم دا ریپ کیپٹل آف دا ورلڈ. پوری دنیا میں دیٹ از یہ ریپ کیپٹل, اور یہ میری نہیں, یہ CNN کی, رائٹرز کی, AFP کی, AP کی, ان سب کی رپورٹس ہیں. اپنے گریبان میں جھانک لیں, پاکستان کو دیکھ کر بھونکنا بند کر دیں. ہندوستان کا میڈیا, زندگی میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, IPL اور دھرندر پارٹ 2 کے علاوہ بہت زندگی پڑی ہے. دیکھیے گا, اس پہ رپورٹ کریے گا. وی آر ڈوئنگ ویل وداؤٹ یو. اللہ حافظ.